नाज़िम ने फेसबुक खोली तो एक नई फ्रेंड रिक्वेस्ट देखकर चौंक उठा। नाम बेबी डॉल लिखा था और प्रोफाइल पिक्चर मेहंदी लगे हाथ थे। आमतौर पर लड़कियां इस तरह की तस्वीर लगा लिया करती हैं। इसने वॉल चेक की, चंद रोमांटिक पोस्ट नजर आई। नाज़िम के दिल में गुदगुदी से होने लगी। कौन है ये लड़की? क्या ये मुझे जानती है? इसके दिल में तरह तरह के सवाल उभरने लगे। कहीं कोई लड़का तो नहीं जिसने फेक आईडी बनाई हुई है? इसका दिल कह रहा था कि ये किसी लड़की की ही आईडी है। इसने बेबी डॉल की फ्रेंड रिक्वेस्ट कबूल कर ली। चंद घंटों के इंतज़ार के बाद बेबी डॉल की तरफ से थैंक यू का मैसेज मिला। नाज़िम को अजीब सी खुशी हुई। उसने मैसेंजर पर 2-3 मैसेज किए। वो बेबी डॉल के बारे में मज़ीद जानना चाहता था। इसे अपने सवालात के जवाबात के लिए रात 12 बजे तक का इंतज़ार करना पड़ा। तब बेबी डॉल ऑनलाइन हुई। ताहम बेबी डॉल ने अपने बारे में खुलकर बताने से गुरेज किया। वो पहले नाज़िम के बारे में जानना चाहती थी। नाज़िम ने इसे मायूस न किया और अपने बारे में बहुत कुछ बताया। उसकी सारी बातों का लबे लबाब ये था कि वो इंतहाई रोशन ख्याल और मुहज़्ज़ब नौजवान है। फेसबुक फ्रेंडशिप धीरे धीरे परवान चढ़ने लगी। चंद दिनों में ही ऐसा लगने लगा था कि जैसे वो बरसों से गहरे दोस्त हों। सुबह गुड मॉर्निंग के मैसेज से रात गुड नाइट के मैसेज तक कई बार इनका राब्ता होता था। नाज़िम ने बेबी डॉल से मज़ीद तस्वीरों की फरमाइश की। बेबी डॉल ने उसे मायूस ना किया और मैसेंजर पर कई तस्वीरें भेज दी। इन तस्वीरों को देखकर नाज़िम मुस्कुराए बगैर न रह सका, क्योंकि सारी तस्वीरें हाथों और पाँव की थीं। बिलाशुबा वो बहुत खूबसूरत निस्वानी हाथ पाँव थे, लेकिन वो इस लड़की का चेहरा ना देख पाया था। नाज़िम के दिल में तरह तरह के ख़यालात आने लगे। बेबी डॉल कैसी होगी? खूबसूरत या मामूली सूरत की? तजस्सुस इस कदर था कि फ़ौरन इसे देख लेना चाहता था, मगर बेबी डॉल इसे तड़पा रही थी और अपने जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों की तस्वीरें भेज देती थी, सिवाय चेहरे के। इसने अभी तक अपना असली नाम भी नहीं बताया था। नाज़िम ने शुरू में इसरार किया था। तब बेबी डॉल ने कहा था कि अगर मज़ीद इसरार हुआ तो दोस्ती की डोर टूट जाएगी। दोस्ती की पहली शर्त ही यही थी कि वो इसके असल नाम को जानने की कोशिश नहीं करेगा। अलबत्ता बेबी डॉल ने यह वादा ज़रूर किया था कि मुनासिब वक्त पर वो खुद अपना असल नाम बता देगी। नाज़िम इस मुनासिब वक्त का इंतज़ार कर रहा था। अब नाज़िम के दिल में कुछ और ख्वाहिशें भी मचलने लगी थीं। वो बेबी डॉल से कहते हुए कतरा रहा था। फिर इसने सोचा कि अब वक्त आ गया है कि बेबी डॉल से तकाजा करे। इसका ख्याल था कि बेबी डॉल इसकी मोहब्बत में गिरफ्तार हो चुकी है। चनाचा इसने न्यूड्स का मुतालबा कर दिया। इस बार भी इसे मायूसी ना हुई और इसे एक तस्वीर मौसूल हुई। ये क्लोज़अप था। इस तस्वीर को देखकर ये अंदाज़ा लगाना मुश्किल था कि किसकी है, लेकिन जिसकी है वो इंतहाई खूबसूरत होगी। अभी तक इसने जितने भी आज़ा की तस्वीरें देखी थी वो सब नहायत खूबसूरत थे। तो फिर ये कैसे हो सकता था कि चेहरा बदसूरत हो? बेबी डॉल अभी तक चेहरा दिखाने से इनकारी थी। नाज़िम इससे फ़ोन पर बात करना चाहता था, लेकिन बेबी डॉल ने कॉल पर भी पाबंदी लगा रखी थी। इसने लिखा था कि अभी सिर्फ मैसेजिंग हो सकती है। नाज़िम से अब सब्र नहीं हो रहा था। इसने मुलाकात का मुतालबा कर दिया। खिलाफ़े तवक्का बेबी डॉल ने आमादगी ज़ाहिर कर दी। नाज़िम की खुशी का ठिकाना ना रहा। यही तो वो चाहता था। वो सोच रहा था कि अब इसकी मेहनत का समर मिलने वाला है। रात को मिलने की प्लानिंग हो रही थी। बेबी डॉल ने लिखा कि ये मुलाकात बहुत से राज खोल देगी। वो अपना चेहरा भी दिखाएगी और बात भी करेगी। मुलाकात के लिए एक पार्क का इंतखाब किया गया। नाज़िम अपनी कामयाबी पर बहुत खुश था। अभी जाम लबों तक नहीं आया था, लेकिन वो बिन पिए ही झूम रहा था। इस मुलाकात के लिए इसने कुछ तैयारियां भी करनी थी। नींद उड़ गई थी। रात भर वो बेबी डॉल से मुलाकात के बारे में सोचता रहा। अगले रोज़ सुबह से ही वो तैयार होकर 12 बजने का इंतज़ार करने लगा, क्योंकि मुलाकात का यही वक्त तय पाया था। 11 बजे वो पार्क में पहुंच गया। वो बेबी डॉल को पहचानना चाहता था।
پارک میں بہت کم لوگ تھے، ان میں چند لڑکیاں بھی تھیں، لیکن بیبی ڈول کون ہے یہ پتہ کیسے چل سکتا تھا؟ وہ ایک دو لڑکیوں کے قریب بھی گیا لیکن کوئی اندازہ نہ ہوا، شاید وہ ابھی پارک میں آئی ہی نہیں تھی۔ 12 بج گئے۔ وہ ایک مخصوص بینچ پر بیٹھ گیا جس کے بارے میں طے ہوا تھا۔ کئی منٹ گزر گئے، بیبی ڈول کا کچھ اتا پتہ نہ تھا۔ ایک منٹ مشکل سے گزر رہا تھا، ایسے میں اسے دور سے ایک لڑکی آتی ہوئی دکھائی دی۔ اس لڑکی نے برقع پہنا ہوا تھا، چہرہ نقاب کے پیچھے پوشیدہ تھا۔ نہ جانے کیوں ناظم کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ وہ لڑکی آہستہ آہستہ اس کی طرف بڑھ رہی تھی، پھر وہ اس کے قریب آ گئی۔ ناظم، اس نے سوالیہ انداز میں کہا۔ ہاں، ناظم نے فوراً پوچھا، تم بیبی ڈول ہو؟ اور کون ہو سکتی ہے؟ بیبی ڈول نقاب کے پیچھے مسکرائی۔ وہ اسی بینچ پر بیٹھ گئی۔ اپنے اور ناظم کے درمیان اس نے بڑا سا پرس رکھ دیا۔ ناظم نے بےتابی سے کہا، آج تو یہ پردے ہٹا دو۔ بیبی ڈول نے کہا، تھوڑا صبر تو کرو، میں آج تمہیں اپنا چہرہ ضرور دکھاؤں گی، لیکن مجھے ڈر لگتا ہے۔ ناظم نے کہا، ڈر کیسا؟ بیبی ڈول نے کہا، کہیں میرے ساتھ بھی ویسا ہی نہ ہو جیسا میری سہیلی کے ساتھ ہوا تھا۔ ناظم نے چونک کر کہا، تمہاری سہیلی کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ بتا دوں؟ کیا تم سنو گے؟ ہاں بتاؤ، کیوں نہیں، ضرور سنوں گا۔ اچھا میں بتاتی ہوں، سنو پھر۔ میری سہیلی کالج میں پڑھتی تھی، وہ روزانہ بس پر کالج جاتی تھی۔ اس نے نوٹ کیا کہ ایک لڑکا روزانہ وہاں آتا ہے اور اسے دیکھتا رہتا ہے۔ وہ تھی بھی بڑی پیاری۔ پھر ایک دن اس لڑکے نے اس سے بات کی۔ وہ لڑکا اس پر مر مٹا تھا، لیکن میری سہیلی نے اسے اس نظر سے نہیں دیکھا تھا۔ اسے وہ شکل سے ہی اوباش اور آوارہ لگتا تھا۔ سہیلی نے اس لڑکے کو صاف منع کر دیا کہ وہ اسے تنگ نہ کرے، مگر وہ لڑکا تو اس کے پیچھے ہی پڑ گیا تھا۔ اب تو وہ باقاعدہ اس کا پیچھا کرنے لگا تھا۔ ایک دن موقع پا کر اس لڑکے نے راستے میں اسے چھونے کی بھی کوشش کی۔ میری سہیلی نے اسے خوب برا بھلا کہا اور دھمکی دی کہ چیخ چیخ کر لوگوں کو بتائے گی، وہ پولیس میں کمپلین کرے گی۔ اس وقت تو وہ لڑکا چلا گیا، لیکن اگلے دن میری سہیلی کی زندگی کا بدتر دن تھا۔ بس اسٹاپ پر پہنچنے سے پہلے ہی اس لڑکے نے راستے میں اس کے چہرے پر تیزاب پھینک دیا۔ آنکھیں تو بچ گئی، لیکن وہ بیچاری اپنے چہرے کو کھو بیٹھی۔ اس کا چہرہ جھلس گیا تھا۔ ہسپتال سے واپس آ کر جب اس نے آئینہ دیکھا تو ایک خوبصورت چہرے کی جگہ ایک بھیانک چہرہ تھا۔ اس دن سے آج تک وہ اپنے گمشدہ چہرے کو ڈھونڈتی ہے، لیکن وہ چہرہ اسے نہیں ملتا۔ کتنا بڑا ظلم ہے۔ میں یہ چاہتی ہوں کہ تم اسے اس کا گمشدہ چہرہ ڈھونڈ کر لا دو۔ ناظم کے چہرے پر ایک رنگ آ رہا تھا اور ایک جا رہا تھا۔ اس نے عجیب سے لہجے میں کہا، یہاں میں کیا کر سکتا ہوں؟ پتہ نہیں، لیکن میں تمہیں اس سہیلی سے ملوانا چاہتی ہوں۔ وہ بولا، ٹھیک ہے، میں اسے مل لوں گا۔ ناظم نے یوں کہا جیسے وہ اس موضوع کو ختم کرنا چاہتا ہو۔ لڑکی نے نقاب ہٹا دیا، تو پھر ملو اس سے۔ ناظم کے سامنے تیزاب سے جھلسا ہوا ایک چہرہ تھا۔ اب سمجھے، وہ لڑکی میں ہوں اور تم نے میرے چہرے پر تیزاب پھینکا تھا۔ لڑکی کا لہجہ نفرت سے بھرپور تھا۔ ناظم ایک لمحے کے لیے گڑبڑا گیا۔ وہ شاید بینچ سے اٹھ کر بھاگنے والا تھا، لیکن اسے دیر ہو چکی تھی۔ لڑکی پورا انتظام کر کے آئی تھی۔ اس سے پہلے کہ ناظم کچھ سمجھ سکتا، اسے اپنے چہرے پر شدید جلن کا احساس ہوا۔ لڑکی نے اپنے پرس سے بوتل نکال کر تیزاب اس کے چہرے پر پھینک دیا تھا۔ حساب برابر کرنے کے لیے اس سے شاندار موقع وہ کیسے ضائع کر سکتی تھی؟ جب پارک میں آئے ہوئے اکا دکا لوگ اس تک پہنچے، وہ لڑکی نہ جانے کہاں جا چکی تھی۔